बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन। खबर यह है जी नाज़रीन कि अमरीकी कांग्रेस में आज एक करारदाद पेश की गई है पाकिस्तान के हक़ में। ये करारदाद मशरिक़ वस्ता में अमन के किरदार पे पाकिस्तान को पजीराई और गैर जानिबदारी को खिराज तहसीन पाकिस्तान की पेश किया गया है। सालसी किरदार और मुज़ाकराती पेशरफ पर जी पाकिस्तान को खिराज तहसीन डेमोक्रेटिक रुकन है एल ग्रीन, जिन्होंने करारदाद जो है ये पेश किया आज अमरीकी कांग्रेस के अंदर, और पाकिस्तान कलीदी सालिस के तौर पर सामने आया है। इस करारदाद के मतन के मुताबिक मुज़ाकरात आगे बढ़ाने में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया है, मुज़ाकरात को मुमकिन बनाया और पाकिस्तान को काबिल एतमाद समझा जाता है। नाज़रीन ग्रामी, जो कि अच्छी एक डेवलपमेंट है, उधर मार्का हक की सेलिब्रेशन आ रही हैं और उधर आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने खुद उन्होंने इस चीज़ का इजहार किया है। उन्होंने बड़े वाज़े और वाशकाफ अल्फाज में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का और वज़ीर आज़म पाकिस्तान का उन्होंने नाम लिया है। नाम लेकर के उन्होंने शुक्रिया अदा किया है और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि इस वक्त फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और जो शहबाज शरीफ की काविशें हैं ख़ित्ते में अमन के किरदार के हवाले से वो लायक तहसीन है। नाज़रीन ग्रामी, अब सूरत हाल का अगर जायज़ा लें तो अमेरिका बहादुर की तरफ से जी वो जो एक प्रोजेक्ट फ्रीडम जो ट्रंप साहब ने जिसका फ़ैसला वापस लिया था, उस फैसले के वापस लेते ही उन्होंने ईरान को एक टेस्टर लगाया। टेस्टर लगा के ईरान को चेक करने की कोशिश की गई है अमेरिका की तरफ से। अमेरिका ने रात गए ईरान पर हमले किए हैं और ये ईरान का जजीरा है एक बंदरगाह है जहाँ पर रात गए अमेरिका ने अटैक कर दिया है। ये अटैक जब किया गया तो ईरान ने ज़ाहिर है उसके बदले में अमेरिका पर हमला किया है और इसकी ड्यूरेशन अगर आप देखें तो ये 5 से 7 मिनट का मैक्सिमम इसमें टाइम है, जिसमें कि जब अमेरिका की जानिब से ज़ाहिर है ईरान को तो ये है कि सीज़ फायर है और सीज़ फायर में कौन किसी पे हमला करता है या अटैक करता है, तो उसने कहा लेकिन अब रात के अंधेरे में बंदरगाह पे और जजीरे पे ये टारगेट करना, अटैक करना, मिसाइल और ड्रोन अटैक, तो ईरान ने ठीक कोई 7 से 8 मिनट के अंदर ये बदले में जवाबी हमले किए हैं। नाज़रीन ग्रामी, उसमें अमेरिका के बहरी जहाज़ों को ईरान ने टारगेट किया है, तबाह किया है और जिसकी वजह से अमेरिकी बहरी जहाज़ जो हैं वो अपनी पोजीशंस छोड़कर भागने पर मजबूर हो गए। अमेरिका की तरफ से जो ड्रोन अटैक किए गए थे, ईरान ने बर्वक्त कार्रवाई करते हुए उनको नाकाम बनाया है। अपनी फ़िज़ाई हदूद में उनको दाखिल ही नहीं होने दिया है। ज़ाहिर है उनका इंटेलिजेंस सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग है ईरान का कि उनके सेटेलाइट पे पहले ही पता चल गया था, तो उन्होंने उन ड्रोन्स को टारगेट किया और उनको अपनी फ़िज़ाई हदूद में दाखिल ही नहीं होने दिया। अमेरिका ने ईरान के बहरी जहाज़ों पर भी हमले करने की कोशिश की, जिसको कि जंगी कशीदगी का आप नाम दे सकते हैं। और ऐसी सूरत हाल में जब सीज़ फायर हो, और सीज़ फायर भी अमेरिका की जानिब अमेरिका ने ख़ुद की हुई है जिसका ऐलान, और फिर ख़ुद ऐलान करने के बावजूद ट्रंप साहब जो हैं वो इस तरह, मतलब अमेरिका ने ईरान के ऊपर ये जो अटैक्स किए हैं, इन अटैक्स का किया जाना, इन हमलों का किया जाना, ये वाज़े तौर पर इशारा है कि वो चेक करना चाह रहा था कि अभी ईरान की क्या स्ट्रेटजी है या वो किस पोजीशन में है, या फिर इस वक्त उसकी दिफाई तैयारी किस किस्म की है। नाज़रीन ग्रामी, अब बर वक्त जो जवाब दिया गया फिर और अमेरिका के हवाई जहाज़ों को जब टारगेट किया गया तो आर्मी मार्केट में तेल की कीमतों का जो ग्राफ है एकदम से बुलंद होना शुरू हो गया इन हमलों के बाद। तो अमेरिका पर जिस वक्त ईरान ने हमला किया उसी वक्त ईरान ने कुछ गल्फ कंट्रीज़ पर भी हमले किए। ये सूरत हाल जो है ये काफ़ी कशीदा है कि ईरान ने जब अटैक करना था, जवाबी हमले करने थे, अमेरिका पर करने थे, लेकिन कुछ बताया जा रहा है कि गल्फ कंट्रीज़ पर भी हमले किए हैं। तो ट्रंप ने जब गल्फ कंट्रीज़ पर हमले होते हैं तो ट्रंप साहब फौरी तौर पर स्टेटमेंट देते हैं और ऑफिशियल स्टेटमेंट उनकी ये होती है, कहते हैं कि ईरान के साथ झड़पें हुई हैं हमारी और इन झड़पों के बावजूद जंग बंदी हमारी बरकरार है और ईरान के साथ मुज़ाकरात भी हमारे जारी हैं और डील किसी भी वक्त हो सकती है। ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ने ये इन हमलों के बाद जब ईरान ने गल्फ कंट्रीज़ के अंदर भी कुछ कंट्रीज़ को टारगेट किया और इनको भी जवाबी हमले किए इन पर, अमेरिका पर भी, तो उसके बाद इनकी स्टेटमेंट है कि अभी भी मतलब डील हो सकती है। अमेरिका की सेंट्रल कमांड ने ईरान के जजीरा है ये जी कुशम पोर्ट है और बंदरगाह है बंदर अब्बास, जिस पर हमले की पेशगोई की। और फिर ट्रंप साहब कहते हैं, और इस बेसिकली ये एक छेड़खानी थी। अमेरिका ने ईरान का डिफेंस सिस्टम चेक किया है और फिर इसको बाद में कह दिया गया कि नहीं ये तो मामूली नोयत के हमले थे। और ये जो प्रोजेक्ट फ्रीडम का फैसला वापस लिया है तो इसके बाद ये तमाम तर सूरत हाल जो है ये पैदा हुई है। नाज़रीन,
اس میں اگر اب دیکھا جائے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی اسٹیٹمنٹ کو تو وہ کہتے ہیں کہ ایران کے ساتھ جلد معاہدہ ہو جائے گا. ٹرمپ صاحب جو ہیں ان کی جانب سے یہ اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں تہران کے ساتھ سیز فائر جاری ہے. امریکی بحری جہازوں پر حملے کی تصدیق بھی انہوں نے ساتھ ہی کر دی. ایرانی کشتیوں اور ڈرونز کو تباہ کیا ہے. جوابی حملے صرف چھوٹی کارروائی تھی. جو ہم نے حملے کیے ہیں ہم نے ان کے جہازوں کو بھی تباہ کیا ہے, ان کی کشتیوں کو بھی تباہ کیا ہے. جو انہوں نے حملے کیے ہیں وہ چھوٹی کارروائیاں تھیں. کہتے ہیں کہ 3 امریکی جہاز بغیر کسی رکاوٹ کے آبنائے ہرمز سے گزر گئے ہیں, ہم نے وہاں سے نکال لیے ہیں. نارمل ملک ہوتا تو جہازوں کو گزرنے دیتا, لیکن ایران کوئی نارمل ملک نہیں ہے. یہ ٹرمپ صاحب کی اسٹیٹمنٹ ہے ایران کے بارے میں کہ کوئی نارمل ملک نہیں ہے. یہ اس کی قیادت جنونیوں کے ہاتھ میں ہے. ڈونلڈ ٹرمپ نے ظاہر ہے یہ ساتھ کہتے کہتے پاکستان اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی بارے میں پھر کہا. انہوں نے کہا, ان کی تعریف کی اور ساتھ ہی کہہ دیا, کہتے ہیں کہ وہ مجھے انہوں نے کہا تھا کہ پروجیکٹ فریڈم جو ہے اس کو روکو. فیلڈ مارشل نے درخواست کی تھی اور وزیر اعظم شہباز شریف نے کی تھی, تو اسی وجہ سے میں نے یہ جو آپریشن فریڈم ہے یا پروجیکٹ فریڈم ہے اس کو میں نے کینسل کر دیا. آبنائے ہرمز کو کھلوانے کے لیے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں ناظرین گرامی قرارداد پیش کی جاتی ہے. یہ بھی ایک خبر ہے. جب یہ قرارداد پیش کی جاتی ہے تو تجارتی جہازوں پر پابندی اور بارودی سرنگیں بچھانے سے ایران کو روکنے کا اس قرارداد کے اندر مطالبہ کیا جاتا ہے. قرارداد امریکہ اور خلیجی ممالک کی جانب سے پیش کی گئی ہے. ایرانی قیادت نے آبنائے ہرمز پہ بارودی سرنگیں بچھانے کو گمراہ کن قرار دیا. انہوں نے کہا ہم نے تو بارودی سرنگیں بچھائی نہیں ہے, یہ تو ٹرمپ ہر وقت یہ راگ لاپتے پھرتے ہیں, اور واضح کیا کہ قرارداد کا مقصد امریکی اقدامات کو جواز دینا ہے. جنگ بندی ہی مسئلے کا واحد حل ہے. اور یہ تمام تر صورتحال ادھر ابھی جو ایرانی خبر ایجنسی ہے اس کے مطابق اقوام متحدہ میں ایران کے سفیر اور مستقل نمائندے امیر سعید اروانی نے امریکہ اور بعض عرب ممالک کی طرف سے آبنائے ہرمز کے حوالے سے پیش کی گئی جو قرارداد تھی اس کے مسودے کے جواب میں کہا ہے کہ آبنائے ہرمز کا واحد ممکنہ حل جنگ کو مستقل طور پر ختم کرنا ہے. یہ پھر آبنائے ہرمز جو ہے ہم کھول دیں گے, کھل سکتی ہے. بحری ناکہ بندی اٹھانا, معمول کی بحری نقل و حمل کو بحال کرنا. بی بی سی کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کے اقدامات واضح طور پر اس کے بیان کردہ مقاصد سے متصادم ہیں, ٹھیک ہے, اور اس نے خطے میں کشیدگی کو بڑھانے اور عدم استحکام کو مزید گہرا کرنے کا کام کیا ہے. عباس عراقچی صاحب کہتے ہیں جب بھی سفارتی طریقے سے ہم معاملات کو حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, معاملات کو آگے کی طرف لے کے جاتے ہیں, تو جیسے ہی حل ہونے والے ہوتے ہیں تو امریکہ بیچ میں کوئی نہ کوئی چھوٹی موٹی چھیڑخانی کر دیتا ہے. کہتے ہیں کہ عین اسی موقع پر امریکہ ایک خطرناک فوجی مہم جوئی کا انتخاب کرتا ہے, اور یہ کہ اس کی وجوہات جو بھی ہوں نتیجہ ہمیشہ ایک ہی رہتا ہے کہ امریکی دباؤ کے آگے ایران نہ کبھی جھکا تھا نہ کبھی جھکے گا, ٹھیک ہے. اور وہ ان کی عباس عراقچی صاحب کی اسٹیٹمنٹ سے واضح ہوتا ہے کہ وہ بھی امن چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ خطے میں امن ہو. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہم آبنائے ہرمز بھی کھول دیتے ہیں, لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ مستقل بنیادوں پر جنگ بندی کریں. یہ جو آپ نے اب یہ وقتی جو سیز فائر کیا ہے آپ وہ بھی کرتے ہیں اور پھر آپ اٹیک بھی کر دیتے ہیں. اب کیا پڑی تھی امریکہ کو کہ رات کے اندھیرے میں اس کی بندرگاہ کو, اس کے جزیرے کو ٹارگٹ کرتا. یہ حرکت پھر انہوں نے جب ان کو کیا تو ان کے بحری جہاز جو ہیں بھاگے وہاں سے, اور یہ دم دبا کے بھاگے ہیں. ناظرین گرامی, اب ایک اور خبر بھی جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں وہ یہ ہے کہ 4 مئی کو چینی ٹینکر آبنائے ہرمز پر تھے اور اس چینی ٹینکر کو ٹارگٹ کیا گیا ہے. اور بڑی حیران کن بات یہ ہے کہ جو یہ چینی ٹینکر ہے اس کا عملے کے بارے میں ابھی تک کوئی اطلاعات نہیں ہے, عملے کے بارے میں. اور یہ 4 مئی کا واقعہ ہے, آبنائے ہرمز پر تھا یہ چینی ٹینکر جس کو ٹارگٹ کیا گیا. ٹارگٹ کس طرف سے کیا گیا اس بارے میں کوئی خبر نہیں ہے, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ اس میں جو عملہ تھا اس کی کوئی تاحال اطلاعات نہیں ہے, اور اس پر چین کی جانب سے جو کہ حقیقت میں ایک سپر پاور ہے اس کی طرف سے تشویش کا اظہار کیا جا رہا ہے. اور یہ خبر جب میں نے دیکھی اور میری نظروں سے گزری تو کافی حیران کن تھی کہ اگر یہ 4 مئی کا یہ واقعہ ہے تو ابھی تک نہ تو حملہ آور کے حوالے سے کہ کس طرف سے کس کنٹری کی طرف سے ٹارگٹ کیا گیا, اور نہ ہی جو عملہ تھا کہ وہ زندہ ہے نہیں ہے کہاں ہیں ان کے بارے میں کوئی اطلاعات ہیں. بہرحال خطے کی یہ صورتحال تھی, کچھ اہم ڈیولپمنٹس تھیں. آج کے اس ولاگ سے اجازت دیجیے. آپ سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجیے, ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس کو شیئر بھی کیجیے گا. کمنٹ باکس میں آپ اپنی آراء کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے, ملتے ہیں اگلے ولاگ میں. پاکستان زندہ باد.